दोस्तों, इस साहिब ने कहा डॉक्टर जाकिर नाइक साहब से कि मैंने आपका प्रोग्राम कई बार टीवी पे देखा है। मेरा सवाल ये है कि मैं जिस एरिया में रहता हूँ उस एरिया के आसपास कई मुस्लिम ऑर्गेनाइजेशन अपने स्कूल चलाते हैं और इस स्कूल में स्टार्टिंग में जब प्रे हो रहा होता है ना तो वहाँ वंदे मातरम गाया जाता है और न ही हिंदी ज़बान पढ़ाई जाती है। और जब मैंने इनके प्रिंसिपल से पूछा कि आप ऐसा क्यों करते हो, आप वंदे मातरम क्यों नहीं गाते हो, तो कहते हैं वंदे मातरम में हिंदू है और उनके कई स्कूलों में हिंदी जुबान ही नहीं पढ़ाई जाती और मुल्क इंडिया के बारे में कुछ भी पढ़ाने से कतराते हैं। और मुल्क इंडिया के बारे में आपके मजहब में क्या हुक्म है, ये ज़रा मुझे बताएंगे। मज़ीद डिस्कस करने से पहले इस वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पे ज़रूर क्लिक करें। जवाब में डॉक्टर जाकिर नाइक साहब ने सवाल दोहराते हुए फरमाया, पहला सवाल कि मुस्लिम स्कूल में वंदे मातरम क्यों नहीं कहा जाता। हमें ये देखना चाहिए कि कोई भी गाना या तराना आप कहते हैं उसके माना क्या है। आप जब वंदे मातरम पढ़ते हैं उसके माना है कि हम सजदा करते हैं इस देश को जो कि हमारी माँ है, ऐसे कहा जाता है ना, और हम उसकी पूजा करते हैं। ये हमारे लिए शिरक है। शिरक है इस्लाम में और गलत है हिंदू मजहब में भी। तो खूब तालियां बजी। हिंदू मजहब में भी यही है कि आपको इबादत सिर्फ एक खुदा की करना चाहिए, धरती की नहीं, यानी अपने मुल्क की नहीं। तो हिंदू मजहब में भी गलत है, ईसाई मजहब में भी गलत है, इस्लाम मजहब में भी गलत है। लेकिन आम हिंदू अपने मजहब को नहीं जानते, अपनी मजहबी किताबें नहीं पढ़ते, इसीलिए आप कोई भी गाना गाते हैं अगर उसके माना खुदा के खिलाफ हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला के खिलाफ हैं, भगवान के खिलाफ हैं, ऐसा गाना या तराना गाना गलत है। आपने मुझे शुरुआत में नमस्ते कहा, नमस्ते के क्या माना है भाई साहब, आप बता सकते हैं? नहीं पता ना, तो फिर बोला नमस्ते के माना है सर झुका के आपको नमन करता हूँ। सर झुका के मुझे नमन करना शिर्क और हराम है, ममनू है। आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। आप मुझसे मोहब्बत कर सकते हैं, चाहे आप मेरी इज्जत करते हैं, फिर भी आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। सर झुकाना चाहिए तो सिर्फ खुदा के सामने, अल्लाह के सामने, और मैं खुदा नहीं हूँ। आप मेरी इज्जत कर सकते हैं, आप मेरी बात पे अमल कर सकते हैं, आप मेरे सामने सर नहीं झुका सकते। इसीलिए मैं जवाब में आपको कहूँगा अस्सलाम वालेकुम, आप पे सलामती हो, मैं आपके सामने सर नहीं झुकाऊंगा। ये सर झुकेगा तो सिर्फ अल्लाह के सामने, सिर्फ खुदा के सामने। तो आपने बड़ेपन में मुझे अगर गलत चीज़ कही तो मैं वापस जवाब नहीं दे सकता हूँ, मैं उसे नहीं मान सकता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि ये गलत है और जो लोग नहीं जानते वो ऐसी हरकत कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे 1 महीना पहले मैं जब बम्बे एयरपोर्ट पे था तो एक हिंदू खातून ने मुझसे पूछा कि आप डॉक्टर जाकिर नाइक साहब हैं ना। मैंने कहा जी हाँ, मैं डॉक्टर जाकिर नाइक हूँ। तो बोली मैं आपका रोज़ाना प्रोग्राम देखती हूँ और मैं 25 साल के बाद हिंदुस्तान आ रही हूँ। उसके सर पे टीका लगा हुआ था, हिंदू औरत थी और बोलती है कि मैं आपके प्रोग्राम देखती रहती हूँ और बहुत तारीफ करने लगी। मैं कहता हूँ सारी तारीफें अल्लाह की हैं, मैं तो कुछ भी नहीं हूँ। और फिर कहने लगी कि मैं आपके पैर छूना चाहती हूँ। मैंने कहा यह गलत है, शिर्क है, हराम है। तो बोली क्यों? वही जवाब मैंने दिया और बोली आप जो भी कहो मैं आपकी बात मानने के लिए तैयार हूँ। मैंने उसे कहा कि आप जाइए कुरान पाक पढ़िए और उसके ऊपर अमल कीजिए। फिर खूब तालियां बजी और मैंने तकरीर की है सिमिलैरिटी बिटवीन हिंदुइज्म एंड इस्लाम, यानी इस्लाम और हिंदुइज्म में यकसानियत, और साबित किया है कि हिंदुइज्म में भी लिखा है कि आपको सिर्फ एक खुदा की इबादत करनी चाहिए, जितने नबी आए उनको मानना चाहिए और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी मानना चाहिए। और अगर आप कुरान और वेदास जहाँ बराबर हैं इस पर अमल करेंगे और एक खुदा को मानेंगे और आखिरी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानेंगे तो आप कामयाब हो जाएंगे। लिहाजा वंदे मातरम में शिरक है, इसको हम मुसलमान नहीं कह सकते और आप जबरदस्ती भी नहीं कर सकते। आपका एक सवाल था कि हिंदी क्यों नहीं पढ़ाई जाती। कुछ स्कूल में हो सकता है, लेकिन मेरे हिसाब से अक्सर स्कूलों में इंडिया में पढ़ाई जाती है। जो स्कूल मैंने कायम किया है इस्लामिक इंटरनेशनल स्कूल, इसमें भी हिंदी पढ़ाई जाती है। सिर्फ हिंदी नहीं, मराठी भी जो हमारी स्टेट लैंग्वेज हैं। हम सबसे पहले अंग्रेजी और अरबी पे जोर देते हैं, फिर उर्दू, हिंदी, मराठी, आगे चल के हम संस्कृत भी पढ़ाएंगे ताकि इस मुल्क में जितने मज़ाहिब हैं हिंदुस्तानी लोग इसको समझें। मैं गवर्नमेंट को कहता हूं कि हिंदुस्तान में संस्कृत आम करो। संस्कृत आम करेंगे तो लोग वेदांत
ویداس پڑھیں گے، پڑھنے کے بعد حق کی طرف آئیں گے اور ہندو مسلم ایک ہو جائیں گے تو خوب تالیاں بجیں۔ سارے ہندوؤں کو چاہیے کہ وہ سنسکرت پڑھیں، کیونکہ ویداس سنسکرت میں ہے، ہندی میں نہیں ہے، اور ہندو کی زبان ہے سنسکرت۔ اور میں نے تقریر بھی کی ہے کہ ہندوازم اور اسلام میں یکسانیت، لیکن عام ہندو اپنی مذہبی کتاب تو پڑھتا ہی نہیں، تو وہ کیا جانے، اس لیے ویداس کے حوالے دیتا ہوں تاکہ لوگ خود بھی تحقیق کریں۔ آپ کا آخری سوال تھا کہ اسلام میں دیش بھکتی کے بارے میں کیا کہا گیا ہے۔ اسلام میں کہا گیا ہے کہ جو سب سے پہلے ہمیں بات ماننی چاہیے وہ ہمارے خالق کی، خدا کی اور اللہ کی بات ماننی چاہیے۔ اگر اللہ کی بات سے کوئی دوسری بات مخالفت کرتی ہے تو اسے چھوڑ دینا چاہیے۔ جہاں تک کہ میں ہندوستانی ہوں اور میں فخر سے کہتا ہوں کہ میں فنڈامنٹلسٹ مسلم ہوں، اور میں اصل میں ہندوستانی ہوں، یعنی میں بنیاد پرست مسلم ہوں اور اچھا ہندوستانی بھی ہوں۔ میں ہندوستان کے قانون کو جانتا ہوں۔ ہندوستان کے قانون میں ایک بھی چیز فرض نہیں جو کہ اسلام میں حرام ہو یا ممنوع ہو، اور ہندوستان کے قانون میں بھی ایسی کوئی بات نہیں لکھی ہے کہ جو اسلام میں حرام ہو۔ اس کو مانو، اور جو چیزیں اسلام میں فرض ہیں وہ چیزیں ہندوستان کے قانون میں بھی کوئی نہیں روک سکتا۔ تو میں دونوں کو ساتھ لے کے چلتا ہوں، لیکن اگر کہیں بھی ٹکراؤ ہوگا، یعنی اگر دیش یا ملک کا قانون خالق کے قانون سے ٹکرائے گا تو خالق کا قانون سب سے اونچا ہے، خدا کا قانون سب سے اونچا ہے، اللہ کا قانون سب سے اونچا ہے۔ یہ ملک ہمیں سہولیات دیتا ہے، ہمیں آب و ہوا دیتا ہے، لیکن جان کس نے دی؟ جان تو خدا نے دی نا۔ ملک نے بھی ہمارے لیے اچھے کام کیے۔ میں خلاف نہیں ہوں۔ دیش بھکت کے معنی کیا ہیں؟ اگر آپ بولتے ہیں دیش بھکت یعنی دیش کی عبادت کرنا، تو میں دیش بھکت نہیں ہوں۔ اگر اس کے معنی دیش کی ترقی چاہنا ہے تو میں دیش بھکت ہوں۔ اگر دیش بھکت کا مطلب عبادت کرنا ہے تو میں عبادت صرف خدا کی کرتا ہوں، لیکن دیش کی بھلائی چاہتا ہوں۔ اگر دیش کوئی قانون لاگو کر رہا ہے اور اسلامی شریعت کے مطابق ہے تو میں ان کے ساتھ ہوں۔ اسی وجہ سے سکھ مذہب میں مسلمان اور ہندوؤں کو اکٹھے کرنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن وہاں بہت ساری غلطیاں موجود ہیں، اور میں سارے مذاہب والوں کو کہتا ہوں کہ آؤ ان باتوں کی طرف جو تمہارے ہمارے درمیان برابر ہیں، اور وہ کیا ہیں؟ ہم صرف اللہ کی عبادت کریں جو کہ اکیلا ہے۔ بھگوت گیتا، بائبل، قرآن، ان میں کیا کیا ایسا ہے جو برابر ہیں؟ ان پہ تو آؤ، بہت سارے مسلمان بھی کہتے ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہندو اور مسلمان کچھ باتوں پہ اکٹھے ہو جائیں، یہ ہو ہی نہیں سکتا، لیکن حقیقت میں ایسا ہے۔ اور اپنیشد میں لکھا ہے آیت نمبر 1 میں کہ ایکم ادتیم، کہ خدا ایک ہے دوسرے کے علاوہ، اور شیتا شیتا میں ہے کہ چیپٹر نمبر 6 میں ورس نمبر 9 میں کہ خدا ایک ہے اور اس کا کوئی خاندان نہیں اور اس کا کوئی باپ نہیں۔ اسی طرح لکھا ہے یجروید میں چیپٹر نمبر 32 میں آیت نمبر 3 میں کہ خدا کی کوئی تصویر نہیں۔ تو اکثر ہندو کو اپنی کتابوں کے بارے میں ہی پتہ نہیں۔ ایک بار میرا انٹرویو سٹار نیوز پہ آیا اور سائل نے پوچھا کہ ذاکر بھائی آپ وندے ماترم کے بارے میں کیا کہتے ہیں؟ میں نے کہا کہ ویداس میں لکھا ہوا ہے کہ اس خدا کے علاوہ کسی کی عبادت مت کرو۔ تو جب آپ وندے ماترم کہتے ہیں، آپ اپنے ملک کو خدا کہتے ہیں اور لوگوں کو ہندو کتابوں کے بارے میں پتہ نہیں، میں نے کہا کہ آپ کسی ہندو پنڈت سے پوچھیں وندے ماترم کے بارے میں، تو ویداس کے خلاف ہے نا، کیونکہ وندے ماترم کا مطلب ہے کہ میں اس دھرتی کی عبادت کرتا ہوں، جو کہ ویداس کے خلاف ہے۔ اور آریہ سماج کے مطابق بھی اللہ کے علاوہ کسی اور کی عبادت کی اجازت نہیں۔ لہٰذا میں نے سارے انڈیا کو بتایا کہ وندے ماترم تو ویداس کے خلاف ہے، اسلام کے بھی خلاف ہے۔ 3 مرتبہ آپ کہتے ہیں کہ وندے ماترم یعنی میں اس دھرتی کو سجدہ کرتا ہوں یا اس دھرتی کی عبادت کرتا ہوں۔ اس زمین کو لکشمی بھی کہا جاتا ہے اور درگا بھی کہا جاتا ہے۔ قابل اعتراض باتیں ہیں یہ ساری۔ ہم صرف اللہ تعالیٰ کی عبادت کریں گے اور اللہ کے علاوہ کسی کی بھی عبادت نہ کریں گے، چاہے وہ حقیقی ماں ہی کیوں نہ ہو، جس نے ہمیں 9 ماہ پیٹ میں ہی کیوں نہ رکھا ہو، پھر بھی ہم اس کی عبادت نہیں کر سکتے۔ اگر ہم دیکھیں انسانیت میں سب سے افضل اللہ کے بعد کون ہے تو وہ ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ہم ان کی بھی عبادت نہیں کر سکتے۔ اور یہ وندے ماترم سیاسی گیم بھی ہے، چاہے کوئی بھی شخص سعودی عرب میں ہی کیوں نہ پیدا ہوا ہو، وہ بھی سعودی عرب کو سجدہ نہیں کر سکتا، اور جو شخص پاکستان میں پیدا ہوا ہو وہ بھی پاکستان کو سجدہ نہیں کر سکتا۔ اسی طرح انڈیا والے بھی انڈیا کو سجدہ نہیں کر سکتے، اس کی عبادت نہیں کر سکتے، اس کو ماں نہیں کہہ سکتے۔ دوستو ویڈیو کو لائک کریں اور کمنٹ کر کے بتائیں ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب کا جواب کیسا تھا۔ شکریہ، السلام علیکم۔